नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। हाया जावेद के साथ डालते हैं आज की अहम खबरों की तफसील पर एक नजर। 28 जुलाई से 2 अगस्त तक मौसम फिर करवट बदल देगा। महकमे मौसमियात की पेशन गोई। वादी कश्मीर में आज सुबह से ही मौसम खुशगवार रहा। दिन भर धूप खिलने से लोगों ने राहत की सांस ली, क्योंकि गुज़श्ता चंद रोज से मुसलसल बारिशों के बायस कई इलाकों में सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई थी। आज दिन भर दरियाओं, नदी नालों और दीगर आबी ज़खायर में पानी की सतह में नुमाई कमी देखी गई, जिससे हालात मामूल पर आते हुए नजर आए। ताहम महकमा मौसमियात ने एक बार फिर खबरदार किया है कि 28 जुलाई से 2 अगस्त के दौरान वादी कश्मीर समेत जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों का नया सिलसिला मुतवक्का है। शहरियों को मशवरा दिया गया है कि मौसम की ताज़ा पेशन गोई पर नज़र रखें और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, खुसूसन नशीबी इलाकों, नदी नालों और हसास मकामात के करीब गैर ज़रूरी नक्ल हरकत से गुरेज करें। पाकिस्तान की हर मुहिम जोई का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। ऑपरेशन सिंदूर ने दुनिया को ये वाज़ेह पैगाम दिया। पाकिस्तान से बातचीत होगी तो सिर्फ पाकिस्तानी ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर पर। भारतीय तरक्की, इख्तिरा और खुद इन्हिसारी की राह पर गामजन। पाकिस्तान दहशतगर्दी को फ़रोग़ देने में महव। भारत की तरक्की के सफ़र में रुकावट डालने की कोशिश की गई तो घर में घुसकर जवाब दिया जाएगा। मुसल्लह अफ़वाज को दुश्मन के खिलाफ मौसर कार्रवाई के लिए मुकम्मल आज़ादी। सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मजबूत सियासी अज़म। राजनाथ सिंह। क्या पाकिस्तान से कोई बात नहीं होगी, और अगर बात होगी तो सिर्फ पीओके पर ही बात होगी, जो कि भारत का हिस्सा है, जिस पर पाकिस्तान ने अवैध तरीके से कब्जा किया था। साथियों, पाकिस्तान ने इस समय आतंकवाद को अपनी सरकारी नीति का एक हिस्सा बना लिया है, और वहां पर मिलिट्री और मिलिटेंट्स के बीच का फर्क पूरी तरह से समाप्त हो चुका है। वहां की सेना आतंकवादी संगठनों को संरक्षण ही नहीं देती है, उनके साथ मिलकर काम भी करती है। इसलिए हमने ऑपरेशन सिंदूर के समय ही यह साफ कर दिया है कि भारत अब आतंकियों और उनका पोषण करने वाली सरकारों को अलग अलग करके नहीं देखेगा। साथियों, कारगिल युद्ध को बीते हुए लगभग 27 साल गुजर गए, और इन वर्षों में आज भारत और पाकिस्तान के रास्ते साफ साफ अलग दिख रहे हैं। आज भारत इनोवेशन के रास्ते खोज रहा है तो पाकिस्तान इन्फिल्ट्रेशन के नए रास्ते खोज रहा है। भारत शिप डिजाइन कर रहा है तो पाकिस्तान टेरर डिजाइन में लगा हुआ है। भारत स्टार्टअप इकोसिस्टम खड़ा कर रहा है तो पाकिस्तान टेरर इकोसिस्टम खड़ा कर रहा है। भारत से भी कंडक्टर्स बना रहा है तो पाकिस्तान सुसाइड बॉम्बर्स तैयार कर रहा है। भारत स्पेस मिशंस के लिए जाना जा रहा है तो पाकिस्तान प्रॉक्सी मिशंस चला रहा है। भारत अंतरिक्ष में सैटेलाइट्स भेज रहा है तो पाकिस्तान आज भी आतंकवादियों को सीमाओं के पार भेजने में लगा हुआ है। भारत दुनिया को सॉफ्टवेयर दे रहा है तो पाकिस्तान दुनिया को स्लीपर सेल्स दे रहा है। भारत डाटा सेंटर्स बना रहा है तो पाकिस्तान रेडिकल सेंटर्स बना रहा है। भारत यूपीआई से दुनिया को जोड़ रहा है तो पाकिस्तान हवाला से आतंकवाद को जोड़ रहा है। यानी हमारे रास्ते अलग अलग हैं। ऐसे में अगर पाकिस्तान अपने घटिया मंसूबे लेकर हमारी समृद्धि, हमारी प्रॉस्पेरिटी के रास्ते में रोड़ा लेकर आता है तो उसे करारा जवाब देने के लिए हमारी बहादुर सेनाएं बराबर तैयार बैठी हैं। साथियों, लेफ्टिनेंट गवर्नर की अनंतनाग में बरिया फेस्टिवल में शिरकत। हकीकी इल्म आजिज़ी के जरिए हासिल होता है। ताकत दूसरों की खिदमत के लिए इस्तेमाल की जाए तो वो मुकद्दस बन जाती है। नौजवान जदीद तालीम के साथ अपनी सकाफती और रूहानी इक़्तिदार से भी मजबूत रिश्ता कायम रखें। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा।
دنیا کی کسی بھی فوج کا ہماری مسلح افواج سے موازنہ نہیں کیا جا سکتا۔ کرگل کے شہداء کی قربانیاں ہمیشہ قوم کی رہنمائی کرتی رہیں گی۔ فوج صرف سرحدوں کے تحفظ تک محدود نہیں بلکہ ملک کی تعمیر و ترقی میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ فوج ملک کی سلامتی، استحکام اور ترقی کے لیے پوری دیانتداری سے ذمہ داریاں انجام دیتی رہے گی۔ فوجی سربراہ۔ کرگل وجے دیوس۔ وزیر اعظم اور صدر ہند کا جان بازوں کو خراج عقیدت پیش۔ جنگ میں ہمارے جوانوں کی قربانیاں ہر نسل کو متاثر کرتی رہیں گی۔ وزیر اعظم نریندر مودی۔ کرگل وجے دیوس ملک کے جوانوں کی غیر معمولی بہادری اور ثابت قدمی کی علامت۔ صدر مرمو۔ کرگل وجے دیوس۔ وزیر داخلہ کا فوجی اہلکاروں کو خراج۔ دشمن کی فوج گھٹنے ٹیکنے پر مجبور۔ کرگل میں دوبارہ ترنگا لہرا کر ملک کا سر فخر سے بلند۔ امت شاہ۔ کرگل وجے دیوس۔ ملک کی حفاظت کرتے جانے نچھاور کرنے والے فوجیوں کو سلام۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا۔ ملک نوجوانوں اور طلباء بی جے پی کے لیے کسی بھی عہدے سے زیادہ اہم۔ وزیر تعلیم کا استعفیٰ۔ اس اصول کی عکاسی۔ امتحانی پرچوں کے لیک ہونے میں ملوث قصورواروں کو کڑی سزا دلانے کے لیے پرعزم۔ امت شاہ۔ سری نگر جموں شاہراہ پر تازہ لینڈ سلائیڈنگ کے باعث ٹریفک پھر متاثر۔ شاہراہ کی بحالی کا کام جاری۔ مسافر غیر ضروری سفر سے گریز کر کے ٹریفک ایڈوائزری پر عمل کریں۔ ٹریفک حکام۔ 21 روزہ طویل چھٹیوں کے بعد اسکول چلے ہم۔ گرمائی تعطیل میں کوئی توسیع نہیں۔ کل سے دوبارہ اسکول کھلیں گے۔ طلباء اور اساتذہ مقررہ وقت پر اسکولوں میں حاضری کو یقینی بنائیں۔ محکمہ اسکولی تعلیم۔ حج 2027 کے لیے درخواستیں دینے کا عمل مکمل۔ جموں کشمیر سے صرف 4691 درخواستیں موصول۔ متوقع کوٹا سے خاصا کم۔ سری نگر سب سے آگے، 620 بزرگ اور 26 خواتین نے بغیر محرم زمرے میں درخواست دی۔ ڈاکٹر شجاعت قریشی۔ حضرت سلطان العارفین شیخ حمزہ مخدوم رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس مبارک کی روح پرور تقاریب آج سے زیارت شریف حضرت مخدوم صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہاری پربت سری نگر میں عقیدت و احترام کے ساتھ شروع ہو گئی۔ عرس کے آغاز کے ساتھ ہی زائرین کی بڑی تعداد نے درگاہ شریف کا رخ کیا، جہاں خصوصی دعاؤں، تلاوت قرآن پاک، ذکر و اذکار، درود السلام اور دیگر مذہبی عبادات کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ عقیدت مند حضرت شیخ حمزہ مخدوم رحمۃ اللہ علیہ کی دینی، روحانی اور اصلاحی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعائیں کرتے رہے۔ مسروش میں غم خار سی سوا اس میں وائی رٹ کس بدانا مانا گو یہ خارات اس میں دیے وائی رٹ کس بدانا گو سی سوا اس میں سخت ترین حفاظتی انتظامات کے بیچ سالانہ امرناتھ یاترا جاری۔ 4474 یاتریوں کا تازہ قافلہ گفا کی جانب روانہ۔ 4 لاکھ یاتری درشن کر کے فیض یاب۔ بارشوں سے ٹریفک کو نقصان پہنچنے کے بعد پہلگام روٹ کی مرمت اور بحالی کا کام تیزی سے جاری۔ حکام۔ کرگل وجے دیوس ملک کے لیے
قربانی دینے والے بہادر جوانوں کو خراج، ان کی قربانیاں آنے والے نسلوں کے لیے ہمیشہ مشعل راہ رہے گی۔ پوری قوم ان بہادر سپاہیوں کی بے مثال جرات اور عظیم قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ لیفٹیننٹ گورنر لداخ۔ طلباء کی جان و مال کا تحفظ اولین ترجیح، بارش سے متاثرہ غیر محفوظ اسکول مرمت تک بند رہیں گے۔ انتظامیہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار، صوبائی کمشنر جموں۔ اور آخر میں یہ خبر، جعلی سرکاری نوکریوں کا جھانسا دے کر لوگوں سے بھاری رقم بٹورنے کا معاملہ، کرائم برانچ کشمیر کی جانب سے بڑا فراڈ، بے نقاب 3 ملزمان کے خلاف چالان عدالت میں پیش۔ تو ناظرین، یہ تھے آج کی خبروں کی تفصیل۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ۔